बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मन, आपको आपके भाई मेजर आदिल राजा का सलाम पहुँचे। इस व्लॉग में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। अजीज़ान मन, मैंने गुज़श्ता रोज़ कर्नल अकबर हुसैन का इंटरव्यू किया, जिसमें उन्होंने बहुत से इंकशाफात किए, लेकिन जो एक इंकशाफ जो बहुत ज़्यादा वाज़े तौर के ऊपर, बहुत से लोग इसके ऊपर बातें तो पहले से कर रहे थे, लेकिन खुल के जो बात साबित हुई, वो बात ये साबित हुई कि जनरल कमर जावेद बाजवा, जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, एक्स चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, उसका ससुर जनरल एजाज अमजद एक कादियानी था। और वो कादियानी, उसने मजहब अपना छोड़ा, सिर्फ और सिर्फ अपनी ब्रिगेडियर से मेजर जनरल बनने के लिए उसने अपना मजहब जो है वो छोड़ दिया उसको। और उसके बाद मजीद वो प्रमोट नहीं हुआ, मजीद प्रमोट नहीं हुआ। तो लोगों का ये कहना है, मेरा भी ये कहना है कि उसने पूरी पाकिस्तानी कौम से बदला लिया। एक एवरेज इंटेलेक्ट अपना दामाद जो है उसको चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनवा के उसको पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत किया, और उसके बाद पाकिस्तान में चोरों की हुकूमत को मुसल्लत किया। ये पाकिस्तान की तारीख का हिस्सा बन गया। इस वीलॉग के बाद मुख्तलिफ मुझे फीडबैक्स आए, मुख्तलिफ लोगों ने, किसी ने खुशी का इजहार किया, किसी ने गमी का इजहार भी किया, कम लोगों ने गमी का इजहार किया। लेकिन जो सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग फीडबैक था, वो एक सीनियर आर्मी ऑफिसर है उनकी तरफ से मुझे। और वो एक अपने आप को बल्कि वो समझे जाते हैं, एक इंटेलेक्चुअल भी समझे जाते हैं, बहुत ज़बरदस्त उनकी तहरीरें भी होती हैं। उन्होंने मुझसे रब्ता किया, मेरे उनसे पहले भी रब्ता था। उन्होंने मुझे इंकशाफ किया कि मैं उन्हीं की ज़ुबान के अंदर आपको ये बताना चाहूँगा। हाँ, उन्होंने ये मुझे ज़रूर ये बात की, और मैं उनकी बात लाजमी तौर के ऊपर उसकी कदर रखूँगा। उन्होंने कहा है कि आपने मेरा नाम सीगा राज के अंदर रखना है। मेरे पास रिकॉर्ड मौजूद है, लेकिन मैं उनका नाम उनकी ख्वाहिश का एहतराम करते हुए लाजमी तौर के ऊपर सीगा राज के अंदर ही रखूँगा। उन्होंने मुझे कहा कि मैं आपसे जो कल कर्नल अकबर हुसैन की कुछ घंटे पहले जो इंटरव्यू है उससे मुतल्लिक बातचीत करने के लिए मैं आपको ये तहरीर लिख रहा हूँ। ये जो जनरल एजाज अमजद का सब्जेक्ट आया, उसके बारे में आपने जो सब्जेक्ट उठाया, मैं उसके बारे में बताना चाहूँगा। वो कहते हैं कि मुझसे ज़्यादा पाकिस्तान में और पाक फौज में जनरल एजाज अमजद को मुझसे ज़्यादा बेहतर कोई भी नहीं जानता, और मैं इसको अपनी ड्यूटी समझता हूँ, जिम्मेदारी समझता हूँ कि जो मेरे ईमानदारी के साथ अपना जो मेरा इस सिलसिले के अंदर जो मेरी मालूमात है मैं आप तक पहुँचाऊँ। उन्होंने कहा सबसे पहले, और जिस बात के ऊपर मुझे शौक भी लगा, उन्होंने कहा सबसे पहली बात है, वो कहते हैं कि जी मैं आपको कादियानी ऑफिसर्स की लिस्ट देता हूँ, जो जनरल ऑफिसर्स की लिस्ट है, जो कि ऑफिसर्स पाक फौज के जनरल साहिबान जो कि कादियानी थे, डिक्लेयर्ड अहमदी कादियानी जो भी ये कहते हैं वो थे ये, ठीक है। अब कोई मर्ज़ई भी कहते हैं, कादियानी, अहमदी, ये तीनों एक ही चीज़ है। अब मुझे ये नहीं बात बहरहाल पता कि ये जिस तरह ज़्वाइनिस्ट और ज्यूज अपने आप के अंदर फ़र्क रखते हैं, ये वो फ़र्क है, या ये फ़र्क जो है ये सिर्फ कहने की हद तक है, या इसका क्या पर्सपेक्टिव है। लेकिन बहरहाल ये तीनों जो नाम दिए जाते हैं ये इन्हीं को दिए जाते हैं। और ये अफसरान, उन्होंने लिस्ट मुझे दी इन जनरल साहिबान की, जिसमें सबसे पहले मेजर जनरल नज़ीर अहमद FF के, ये कादियानी जनरल है। मेजर जनरल हयाउद्दीन FF फ्रंटियर फोर्स के दोबारा। लेफ्टिनेंट जनरल अख्तर हुसैन मलिक हिलाल जुर्रत पंजाब रेजिमेंट के। नंबर 4 पे लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल अली मलिक हिलाल जुर्रत पंजाब रेजिमेंट के। नंबर 5 पे मेजर जनरल इफ्तिखार जंजुआ हिलाल जुर्रत सितारा जुर्रत बलूच रेजिमेंट के। ये जनरल एजाज अमजद के जो है बाजवे के ससुर के बड़े भाई भी हैं, और ये शहीद हो गए थे 65 की जंग में, गालबन आगे डिटेल में आपको बताता हूँ। नंबर 6 मेजर जनरल नासिर अहमद फ्रंटियर फोर्स एंड SSG कमांडो, मेजर जनरल नासिर अहमद। नंबर 7 मेजर जनरल बशीर अहमद पंजाब रेजिमेंट। मेजर जनरल मुमताज खान सितारा जुर्रत फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट। नंबर 2 लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल्ला सईद फ्रंटियर फोर्स। नंबर 10 मेजर जनरल नसीर अहमद ऑर्डिनेंस। नंबर 11 मेजर जनरल एजाज अमजद बलूच रेजिमेंट। और वो कहते हैं कि इसके साथ जो इससे ऊपर वाले 3 जो जनरल्स हैं वो आर्मी मेडिकल कोर डॉक्टर से भी बिलोंग करते हैं। वो कहते हैं सबसे पहले मुझे बाजवा के बारे में क्लैरिफाई करने दें कि ना तो उसका बाप ना उसकी माँ जो है वो MD कादियानी थे। लेकिन इसके ऊपर कॉन्फ्लिक्टिंग रिपोर्ट्स हैं सर, मैं आपको बता दूं, क्योंकि ये रिपोर्ट्स की गई थी कि जनरल रिजवान ने रिपोर्ट्स दी थी, जिसके सिलसिले में जनरल रिजवान को सैक कर दिया गया था कि उनके वालिद साहब
شاید ربوہ میں دفن ہے، یہ کچھ حلقوں کا کہنا تھا، اور ان کی راتوں رات کتبہ جو قبر کا کتبہ ہے وہاں سے ہٹایا گیا تھا، لیکن یہ بہرحال ایک ابھی تک ایک کنسپریسی تھیوری کے طور پہ یہ بات سامنے آئی ہے، لیکن یہ بات انتہائی واضح ہے، آگے چل کے میں اس کے اوپر بھی وضاحت کروں گا کہ ایکس ڈی جی ISI کو سیک کر لیا تھا، سیک کیا گیا تھا، نوکری سے برخاست کیا گیا تھا، اور جنرل باجوے نے چیف بنتے ہی ان سے ریزائن لے لیا تھا اس بات کو ایکسپوز کرنے کے اوپر کہ ان کا تعلق بھی وہ کنورٹ لیٹر آن ہوئے یا نہ ہوئے ہوئے، لیکن آپ یہ کہتے ہیں کہ جی ان کا تعلق جو ہے وہ قادیانیت سے وہ نہیں ہے، تو ٹھیک ہے، یہ آپ اس بات کو کہ آپ کا یہ پوائنٹ آف ویو ہے کہ نہ ان کے والد نہ والدہ وہ دونوں نہیں تھے، یہ قادیانی احمدی نہیں تھے، ان کے کچھ رشتہ دار بہرحال ضرور تھے، یہ آپ کہتے ہیں۔ زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ کنورٹ ہوئے ہیں قادیانیت یا احمدیت کے اندر جو مختلف جاٹ کلین سے بلانگ کرتے ہیں، جنرل باجوہ بھی جاٹ ہی تھا، جاٹ ہی ہے، اور ان کے اندر باجواز شامل ہیں، یہ بھی آپ بات کر رہے ہیں، آپ نے اس بات کی گارنٹی دی ہے کہ باجواز بھی جو ہے وہ کنورٹ کر کے جو ہے وہ قادیانیت احمدیت مرزیت جو بھی ہے اس کے اندر وہ کنورٹ کر چکے ہیں، یہ بھی آپ کنفرمیشن دیتے ہیں۔ تو پھر بہت سی جاٹ فیملیز جو ہیں وہ اپنے آپ کو پارٹ قادیانی پارٹ سنی کے کہتی ہیں، اس کے علاوہ گھمنز جو ہیں جس میں جنرل باجوہ نے اپنی بہنیں بیائی ہوئی ہیں وہ سنیز ہیں آپ کہتے ہیں۔ اس کے بعد یہ آپ کہتے ہیں کہ یہ جو حقائق ہیں مجھے ذاتی طور کے اوپر مجھے ان کا علم ہے۔ جنرل اعجاز امجد چھوٹا بھائی تھا میجر جنرل افتخار جنجوعہ شہید کا، اعجاز امجد کی شادی ہوئی تھی میجر جنرل بشیر احمد کی بیٹی سے، جو کہ بہت زیادہ ہائیلی رسپیکٹڈ آپ کہتے ہیں کہ قادیانی احمدی افسر تھا۔ بریگیڈیئر اعجاز امجد جو ہے اس کے علاوہ جنرل اسلم بیگ کے PSE تھے، جو ہائیسٹ رینک کسی بریگیڈیئر کے لیے ہائیسٹ اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے، ان کے پرسنل سیکریٹری تھے، ان کو پرسنل سٹاف تھے، اور آپ کہتے ہیں کہ جنرل اسلم بیگ نے ان کو مشورہ دیا تھا کہ تم اپنا مذہب جو تم نے لکھا ہوا ہے کاغذوں کے اندر اس کو ڈیناؤنس کر دو، قادیانیت کو ڈیناؤنس کر کے اپنے آپ کو سنی مسلمان رکھو تاکہ ہم تمہیں پروموٹ کر سکیں۔ اس کے بعد یہ جو میں نے جنرل کرنل اکبر حسین سے انٹرویو میں یہ بات کی تھی کہ جنرل GM ملک جو موجودہ ایڈجوٹنٹ جنرل پاکستان آرمی جنرل عاصم ملک کے والد تھے، وہ اس وقت ایڈجوٹنٹ جنرل تھے، اور ایڈجوٹنٹ جنرل آرمی چیف کے بعد اگر اختیارات کے حساب سے دیکھا جائے تو طاقتور ترین جنرل ہوتا ہے۔ انہوں نے ان کو کہا تھا کہ نہیں، یہ اس طرح نہیں، اگر آپ نے مذہب چینج کر لی ہے، اور یہ کورو کا ریکارڈ بھی لوگوں کا کہنا ہے کہ غائب کر دیا گیا تھا، تبدیل کر دیا گیا تھا، کہ اگر تم نے اپنا مذہب چینج کر لیا تو تمہارا جو اپنی بیوی کے ساتھ شادی ہے، نکاح ہے، وہ بھی انویلڈ ہو گیا ہے، تو اب تم دوبارہ اپنی بیوی کے ساتھ جو ہے وہ شادی کرو، نکاح کرو، بینگ اے سنی مسلم۔ تو پھر بینگ اے سنی مسلم انہوں نے دوبارہ اپنی ہی بیوی سے جنرل GM ملک کی ایڈوائز کے اوپر ان کو جو ہے دوبارہ انہوں نے اپنا ایک تو پہلے فیتھ چھوڑ دیا، he relinquished his faith، آپ نے انگلش کے اندر لکھا which he did، and آپ نے کہا کہ community got no instructions from its elders regarding اعجاز امجد، لیکن جو آپ کے جو قادیانی احمدی جو بڑے ہیں آپ کے، جو آپ کہتے ہیں کہ ان کی طرف سے کسی قسم کی کوئی ہدایت نہیں دی گئی اعجاز امجد کے بارے میں کہ یہ نکل گیا ہے مسلک سے یا نہیں نکلا۔ تو اس کا ایک مطلب تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ ایک باقاعدہ صرف پروموشن کے لیے انہوں نے یہ کام کیا تھا، دکھانے کے لیے کام کیا تھا، کیونکہ اس کے بعد بھی بے تحاشا لوگوں نے جو احمدی عبادت گاہیں ہیں، قادیانی کی جو علیحدہ عبادت گاہیں ہیں، مسجدیں ہیں، ان کے اندر جنرل اعجاز امجد کو دیکھا گیا ہے، ان سے ملاقاتیں ہوئی، رپورٹس ہوئی ہیں۔ تو ظاہری بات ہے یہ صرف پھر ہاتھی کے دان کھانے کے اور دکھانے کے اور کے طور کے اوپر یہ کام کیا گیا ہوگا، یہ بات سمجھ آتی ہے اس کے اندر۔ اور اس کے علاوہ یہ بہرحال آپ ضرور آپ لکھتے ہیں کہ جو آپ کی کمیونٹی ہے، جو احمدی قادیانی مرزئی جو کمیونٹی ہے، ان کے لیے امبیرسمنٹ بن گیا تھا اعجاز احمد، اور آپ لوگ اس سے دور ہو گئے تھے سارے کے سارے۔ اعجاز احمد آپ کہتے ہیں کہ آپ کا جنرل اعجاز احمد آپ کا بہت قریبی دوست تھا، آپ کی دوستی ان کے ساتھ جو ہے وہ اس ایک تو فیتھ کے بنیاد کے اوپر تھی کہ آپ دونوں جو ہیں وہ احمدی تھے، اور دوسرا آپ کہتے ہیں کہ جی ہائیسٹ ریلیجن، اور اس کے علاوہ جو پاکستان میں سب سے بڑا جو مذہب ہے جو آپ لوگوں کا کامن تھا وہ پاکستانی ہونا تھا۔ آپ لوگوں کے لیے سب سے اہم ترین بات پاکستانی ہونا تھا، پاکستانی ہونا آپ لوگ اپنے آپ کو جو ہے فخر کی بات سمجھتے تھے، اور پاکستانی ہونے کو ہی اپنا مذہب سمجھتے تھے۔ آپ نے مزید یہ لکھا کہ جنرل اعجاز امجد جو ہے وہ ڈنڈا مار افسر جو ہے، گڈ ہارڈ ورکنگ ڈنڈا مار افسر جو ہے وہ سمجھا جاتا تھا،
छम सेक्टर में 71 के अंदर भी वो 71 की जंग में छम सेक्टर